अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट यासिर शामी और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान फेसबुक लाइव। दुनिया भर में जहां भी हमें ये लोग देख रहे हैं उनसे इल्तमास है कि ये जो इंटरव्यू है बराह रास्त आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं। आज हमारे दरमियान मौजूद हैं तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह के मरकज़ी अमीर जनाब अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब, जिनकी एक सियासी विंग जो पार्टी है जिसको टीएलपी के नाम से भी जाना जाता है, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। अल्लामा साहब, सबसे पहले डेली पाकिस्तान को टाइम देने का बहुत शुक्रिया। धरने में क्या सूरत हाल रही और धरने में आपकी क्या फीलिंग्स थी? 20 दिन का धरना था और कभी भी नहीं देखा गया आपको कि आप सोए हों, तो नींद कैसे पूरी हुई? पहला सवाल मेरा आपसे ये है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या खातमन नबिय्यीन। हम धरना ने इसलिए वहाँ बैठे रहे कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खातमियत पर हमला हुआ। हमारा सीधा साधा एक सवाल था कि जो मुजरिम है उसको सामने लाया जाए, अगर वो नहीं है तो फिर कौन है? नामूस रिसालत का मसला, ख़त्म नबुव्वत का मसला बड़ा हसास है, तो उन्होंने इस हसासियत को महसूस नहीं किया, या ख़ुद नहीं महसूस किया, या पीछे जो नादीदा क़ुव्वतें थी उन्होंने उन्हें महसूस नहीं होने दिया। तो इंशाअल्लाह आइंदा भी हुजूर की इज़्ज़त और नामूस के लिए हमारी जानें भी हाज़िर हैं और हम सब भी हाज़िर हैं, हमारे बच्चे भी हाज़िर हैं। मेरे 2 बच्चे थे, वो मैं दोनों लेकर गया हुआ था ताकि ये भी शहीद हो जाएं। वहाँ कोई हमें मुश्किल पेश नहीं आई, इसलिए कि हम इस्लाम के लिए चले थे, ज़ात के लिए नहीं। और वहाँ हमने नादीदा ताकतें जो इस्लाम की हैं उनकी मदद देखी है और उन्हीं ताकतों की वजह से हम इतनी देर वहाँ बैठे रहे। अच्छा अल्लामा साहब, मुझे ये बताइएगा, जब वज़ीर दाखिला ने पुलिस और एफसी को हुक्म जारी कर दिया कि धरने पर धावा बोल दें, हमला कर दें, जब हमला हो गया तो आपके वहाँ पर जो लोग मौजूद थे वो 2 से 3 घंटे के ऑपरेशन में वहाँ से उनका सफाया कर दिया जाता आराम से। ऐसी कौन सी गैबी मदद थी? वो गैबी मदद खुले अल्फाज में नहीं, ढके छुपे अल्फाज में ही बता दें, लेकिन कुछ ना कुछ शेयर ज़रूर करें। हमारा जो नारा था ना, लब्बैक या रसूल अल्लाह और ताजदार ख़त्म नबुव्वत, इस नारे में हैबत और जलाल इतना था कि मैं खुद देख रहा, सारा मंजर मेरी आंखों के सामने हुआ, तो वो आगे बढ़ने के बजाय वो पीछे हट रहे थे। हाँ, हमारा नारा जब लगता था तो वो आगे हज़ारों के हिसाब से चलते, तो फिर यकदम वो पीछे हो जाते नारे की वजह से। वो बता सकते हैं कि उनको आगे क्या क्या चीज़ें नज़र आ रही थी, वो तो उनको बताना चाहिए हमें। मैं तो बहरहाल देख रहा था, मुझे आखिर में कहने लगे, वो करीब आ गया तो मैंने कहा ठीक है ना, या शहादत होगी या गिरफ्तारी होगी। तो फिर 5 मिनट बाद कहने लगे वो तो दौड़ गए। मैंने कहा फिर ये इस्लाम ने अपनी पावर से उन्हें दौड़ा दिया। तो मुझे ये बताइएगा कि कितने लोग आपकी तहरीक के इस धरने में ऑफिशियली शहीद हुए और उनके लवाहिकीन के लिए आप लोग क्या इकदाम करेंगे, क्योंकि हुकूमती ऑफर को आप लोग ठुकरा चुके हैं? जी, अभी हतमी फहरिस्त नहीं आई, कुछ लोग हमारे लापता हैं। तो ये जब अंदाजे के मुताबिक 100 करीब लापता हैं लोग। वो शहीद होने वाले तो साथ ही हैं ना फिलहाल, जिनकी फरिश्तें आई हैं। जी हाँ, बहरहाल हमारे लोग लापता हैं, उनका ना वो थानों में है ना वो जेलों में है। तो इंशाअल्लाह ये बातें वाज़ेह हो जाएंगी। तो अगर सारी कायनात भी शहीद मर जाती ना, शहीद हो जाती, तो हुजूर की ख़त्म नबुव्वत के मुकाबले में ये तो मामूली बात थी। तो धरने के दौरान जब पुलिस की शैलिंग हो रही थी तो कहीं ना कहीं मुमताज़ कादरी की याद सताई या महसूस हुआ कि आपके साथ हैं रूहानी तौर पर? मैंने तो एक ही जगह तवज्जो रखी हुई थी, मदीना मुनव्वरा की तरफ, कि जी हम तो आपके लिए आए बैठे हैं, अब आपकी मर्ज़ी, आपने हमें शहीद करवाना है। अब हम तो अपनी जान माल इज़्ज़त आबरू लेकर आकर बैठ गए हैं। मेरी तवज्जो तो एक ही जगह रही, वो इन्हें जाना इन्हें माना, न रखा गैर से काम। अच्छा, जब आप लाहौर से इस्लामाबाद के लिए रवाना हुए तो डेली पाकिस्तान पर हमने आपका इंटरव्यू भी किया था, तो आपके पास तब ना डंडे थे, ना पत्थर थे, ना कोई हथियार थे। हुकूमत कहती रही कि आपके पास जो है असला भी मौजूद है। इस बात में कितनी सदाकत थी या वो बुखला चुकी थी? नहीं, बुखलाहट की वजह से ये सारा कुछ हो रहा था। हमने कोई इस किस्म का एहतमाम नहीं किया, और ना मुझे जब भी कोई पता चलता कि जी वो ये कह रहे हैं तो मैं अपने साथियों को कहता भाई तफ्तीश करो, अगर किसी के पास हैं तो उनको वापस भेजो,
ہمارا ان لوگوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہم خالص ایک رسول اللہ کی ختم نبوت کے لیے آئے بیٹھے ہیں. اس کو ہم دنگا فساد تھوڑا بنانا ہے, ملک کو تباہ تھوڑا کرنا ہے. یہ ملک تو بڑی مشکل سے ہمارا بنا ہے, اور پھر افغانستان اور چیچنیا, بوسنیا, عراق, شام کے حالات آپ کے سامنے ہیں. انہوں نے وہ حالات پیدا کرنے کی کوشش کی, لیکن اللہ رسول کے فضل و کرم سے یہ ہر طرح ناکام ہو گئے, اور تا صبح قیامت یہ کالک ان کے منہ پر رہے گی, اور ان کی نسلیں بھی اس کا جواب نہیں دے سکیں گی. علامہ صاحب, حکومتی خرچہ جو تھا وہ دھرنے کے دوران تقریباً 22 کروڑ روپے کے قریب ہوا. آپ کو لنگر کون فراہم کرتا رہا, مالی معاونت کون کرتا ہے, آپ کی کاروبار کیا ہے؟ جی, ہماری مالی معاونت, ہم نے تو دعوت دی تھی بھئی سارے یہاں آ کر دیکھیں, تو ہم نے دیکھا کہ کوئی رسول اللہ کا غلام جو ہے وہ چاول لا رہا ہے, کوئی دیگیں پکا رہا ہے, کوئی 10-10 ہزار بندوں کا کھانا لا رہا ہے, کوئی جناب کاجو لا رہا ہے, کوئی جناب بادام, پستے, اور کوئی انڈے بھون کر لا رہا ہے, کوئی بسکٹ لا رہا ہے, کوئی ڈبل روٹیاں لا رہا ہے, کوئی پوری بیکریاں اٹھا کر لا رہا ہے, کوئی دودھ کے بڑے وہ ایک دودھی تھے, وہ کہتے تھے میں نے دودھ بڑا زندگی میں بیچا, اب دودھ جو ہے وہ دھرنے والوں کے لیے. تو اب بتائیں, جب یہ اتنا اللہ رسول, ہاں لوگ پھر ٹرک کے ٹرک سویٹروں کے بھر کے لا رہے تھے, رضائیوں کے بھر کے لا رہے تھے, کمبلوں کے بھر کے لا رہے تھے. یہ جو منرل واٹر ہے, یہ واٹر ہے, یہ ٹرک کے ٹرک لوگ بھر کے لا رہے تھے. اب بتائیں ہم کیا کرتے پھر لوگوں کو, ہم کہتے بھائی نہیں ضرورت, وہ کہتے چھوڑو جی نہیں ضرورت, ہمارا ایسا نہیں ہے, ہم مسلمان نہیں ہیں, ہم نے آپ کی خدمت کرنی ہے. اب بتائیں وہ یخنی بنا کر, بکرے کی یخنی پورے مجمع کو پلائی جا رہی ہے, سبز چائے پلائی جا رہی ہے, سبز کہوہ پلایا جا رہا ہے, دودھ پلایا جا رہا ہے, اور حلوہ سبحان اللہ, وہ تو اس کی تو بات ہی نرالی ہے. وہ تو صبح شام 6 ٹائم تو ہمارے بندے کھانا کھاتے تھے. ماشاءاللہ. باقی جو ہے یہ خشک میوہ جات, فروٹ یہ علیحدہ تھا. اچھا, آپ مجھے یہ بتائیں کہ استعفیٰ لینے کے لیے 20 سے 22 دن تک جب آپ نے حکومت سے یہ مطالبہ کیا کہ وزیر قانون کا استعفیٰ لینا ہے, حکومت ہٹ دھرمی پر برقرار رہی, ایسی کون سی فورس بیچ میں آئی کہ حکومت پھر اس استعفے کے لیے بھی تیار ہو گئی؟ یہ تو ان کو بتانا چاہیے نا کہ کس فورس کے پاس وہ گئے کہ اب یہ ہمارے بس سے باہر ہو گئے, آپ ہماری ان سے جان چھڑوائیں. آپ جو ہمیں کہتے ہیں وہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں, لیکن آپ جو ہے نا ان کو ہمارے سر سے یہ تو کوئی بلائیں آ گئیں, ان بلاؤں سے ہماری جان چھڑاؤ. آپ نے یہ بھی کہا کہ آرمی چیف سے اگر آپ مطالبہ کرتے انہوں نے کہا کہ جو مانگنا ہے مانگو, آپ کو وہ ہر مطالبہ آپ کا پورا کرتے, تو آپ نے کیا مانگا ان سے؟ کچھ بھی نہیں مانگا ہم نے ہمارا پہلے ہی مطالبہ تھا. ہم کوئی سیاست تھوڑی کرنے گئے تھے. سیاست کرنے گئے ہوتے تو پھر اب تو ہمارا الزام ختم ہو گیا نا. سیاست کرنے گئے ہوتے تو وہاں کوئی لے دے کی بات ہوتی. ہم نے کہا بھئی نہیں, اب ہمارا جو شہید ہوئے ہیں بچے تو وہ ختم نبوت کے لیے ہوئے ہیں, وہ تو ثواب ان کو بھی ملا, ہمیں بھی ملا. تو اس آڑ میں ہم اپنے مطالبے سے دائیں بائیں نہیں ہو سکتے, ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے. اچھا, فوج کے کردار کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اگر فوج ثالثی کا کردار ادا نہ کرتی تو شاید یہ ملک خانہ جنگی کی طرف جو ہے دھکیل دیا جاتا, تو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ اچھا کیا انہوں نے, ان کی عزتیں بھی ملک کی وجہ سے تھیں, اور ملک قائم جو ہے وہ اس کے اندر ہمارے عزتیں, آبروئیں محفوظ ہیں, کاروبار محفوظ ہیں, اور پوری دنیا کی نگاہ بھی ادھر ہے. تو یہ بہت بڑی سازش تھی جو اللہ رسول کے فضل و کرم سے ختم ہو گئی. ختم نبوت کے معاملے پر آپ ہمیشہ جو ہیں سخت الفاظ کا چناؤ کرتے ہیں, تو جب آرمی کے نوجوانوں کے ساتھ, افسروں کے ساتھ آپ کی بات چیت ہوئی, رویہ تلخ تھا یا اس میں نرمی آ گئی تھی؟ نہیں, اس کو آرمی کی وجہ تھوڑی نرمی آنی تھی. نرمی تو میری آپ سے اب نہیں ہو رہی نا. بات جب مہمان آتا ہے تو مہمان سے بات تو اسی انداز میں کی جاتی ہے. باقی میرے ساتھ اگر کوئی اس موضوع پر بات کرے گا یا مجھے سمجھانے کی کوشش کرے گا حضور کی ختم نبوت, اور نہ میرا لہجہ وہی ہے شروع دن سے, اور تا صبح قیامت بھی وہی رہنا ہے انشاءاللہ. اچھا, ڈاکٹر حیدر اشرف جلالی صاحب جو ہیں, آصف اشرف جلالی صاحب پنجاب اسمبلی کے سامنے دھرنا دیے ہوئے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارا خادم حسین سے کوئی تعلق نہیں. کیا آپ کا بھی ان کے ساتھ کوئی تعلق ہے یا نہیں ہے؟ اگر وہ کہتے ہیں تو ہم نے زبردستی تھوڑا جوڑنا ہے, وہ کہتے ہیں تو نہیں ہے تو ٹھیک ہے, ہمارا نہیں ہے. ہم نے کوئی تھوڑا ان سے زبردستی جوڑنا ہے, زبردستی تو نکاح بھی نہیں ہوتا. وہ وزیر قانون پنجاب رانا ثناء اللہ کے استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں, کیا آپ ان کے استعفے کے اس مطالبے کی حمایت کرتے ہیں؟ جب انہوں نے کہا ہمارا تعلق ہی نہیں ہے, تو جس کا تعلق ہوگا وہ ان سے حمایت ان کی کرے گا نا. ہمارا تو تعلق ہی انہیں ختم کر دیا. تو لیکن انہوں نے قادیانیوں کو اپنا بھائی کہا ہے, تو آپ کا سٹانس کیا ہے اس پر؟ انہوں نے کہا ہے تو وہ رانا ثناء اللہ خود جواب دے, اس سے پوچھیں جو مطالبہ کر رہے ہیں. آپ نے ان سے استعفے کا مطالبہ کریں گے؟ کن سے؟ رانا ثناء اللہ سے. رانا ثناء اللہ سے بھائی ہماری بات جو ہے, جو ہم لینے گئے تھے وہ تو لے آئے ہیں. اب بات جب دوبارہ چلے گی تو بات کریں گے ان سے. تو جو معاہدے کی جو
मोटी मोटी शिकें हैं वो हमारी नाजरीन के साथ अगर शेयर करना चाहें तो आप कर दें। मोटी शिक पहली तो वही एक शिक थी बड़ी जो आपके सामने आई है अजायद आमिद का। उसके बाद जो है वो नामुस रिसालत 295C को कोई नहीं छेड़ेगा। जो गुस्ताखान रसूल जेल में बंद हैं उनको बाहर नहीं भिजवाया जाएगा। और डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की जो है वो मदद की जाएगी। हमारा ये मुतालबा था। वजारत दाखिला और वजारत खारजा उनकी माँ और उनकी बहन को मिलकर मामला तय करेगी कि उनको मदद की क्या ज़रूरत। बल्कि हमारा तो मुतालबा यही है कि उसको छुड़ाएं, किसी न किसी तरीके से उस बच्ची को वापस लाएं, मुसलमानों की बेटी को। और मस्जिदों के जो स्पीकर बंद थे 3 तरफ से वो भी इंशाअल्लाह आइंदा ऐसे नहीं होगा। और जो कुरान और हदीस निसाब से निकाला गया इंशाअल्लाह वो वापस आएगा। और निसाब के अंदर कुरान और हदीस और नबी अलैहिस्सलाम की सीरत तय्यबा ये सारी चीज़ें जो है वो शामिल की जाएंगी। और बहरा रवी जो उम्मत के अंदर फैल रही है इसके अंदर इंशाअल्लाह इंसदाद होगा इन चीज़ों का। आखिर में मुझे सिर्फ ये बताइएगा कि साबिक वजीर कानून जाहिद हामिद उनके खिलाफ कोई फतवा तो नहीं जारी किया जाएगा? नहीं, फतवा तो तब जारी होगा ना जब वो मुजरिम होंगे। अभी तो ये हुआ कि भाई आप बताएं आपको किसने कहा। वो जब कहेंगे कि मैंने मुझे फलां ने कहा तो बात ख़त्म हो जाए, फिर वो फलां होगा आगे। तो डेली पाकिस्तान के नाजरीन को कोई पैगाम देना चाहेंगे? कमाल है, डेली नाजरीन है ये डेली पाकिस्तान, सुभान अल्लाह। डेली पाकिस्तान के नाजरीन को यही है कि ये शामी साहब बड़े बहुत इनकी उम्र छोटी है, ये बातें बहुत बड़ी करते हैं। तो मैं इसलिए इनके से मोहब्बत भी करता हूँ कि ये बहुत आगे के आदमी हैं, बहुत छुपी हुई बातें करते हैं। अल्लाह ताला इनके इल्म व अमल के अंदर और इजाफा फरमाए। अल्लाह ताला आपको भी आपके नेक मकासद में कामयाब करें और जिस मकसद के लिए आप खड़े हुए अल्लाह ताला आपको इसके लिए जो है मज़ीद ताकत भी अता करे। तो आपने तमाम जो बातें थी वो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी की ज़ुबानी सुनी। इनमें कितनी सच्चाई है ये जानते हैं, ये इनका अल्लाह जानता है, या आने वाला वक्त बताएगा। अगर इनकी नीयत साफ़ है, इनके मुतालबात जायज़ हैं और इनका वाकई ही इश्क सच्चा है तो अल्लाह ताला इनको मज़ीद कामयाबियों से सुरखरू करे। अपने मेज़बान यासिर शामी को इजाज़त दीजिए और देखते रहिए डेली पाकिस्तान फेसबुक लाइव। अल्लाह हाफिज़। हमारी नीयत सच्ची तो थी ना, आपने बताना था ना, इसलिए तो पूरे हुए। ये क्वेश्चन है कि ये काम तो पूरा हो गया।